अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। तेलंगाना में हल्दी बोर्ड और रॉयल कोच फैक्ट्री के क़याम से मोदी हुकूमत का इंकार। किसानों के लिए तेलंगाना की स्कीमात को पूरे मुल्क में नाफिज किया जाए, महाराष्ट्र किसान तंजीम। इंदौर की मंदिर में 25 भक्त कुएं में गिर पड़े। श्री रामनवमी के जश्न के दौरान हादसा, कई भक्त जख्मी। इश्तियाल अंगेज तकरीर करने के इल्जाम में मलून राजा सिंह के खिलाफ मुंबई में मुकदमा दर्ज। पार्टी मां की मानंद हिफाजत करना हर वर्कर की जिम्मेदारी, हरीश राव का बयान। हरीश राव ने कहा कि केसीआर ने पहली बार गुलाबी परचम नंगनूर में ही लहराया था। रियासती वज़ीर फाइनेंस व सीनियर बीआरएस क़ायद डी हरीश राव ने कहा कि पार्टी मां की तरह है और पार्टी की हिफाजत की जिम्मेदारी हर कारकुन के कंधों पर है। आज ज़िले सिद्दीपेट के नंगनूर नामी देहात में पार्टी कारकुनों के साथ मुनाकिदा गेट टुगेदर इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अगर किसी कायद या कारकुन का दूसरे के साथ इख्तिलाफ राय हो तो ये फितरी बात है, इसको तनाज़ा बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम सब मिल बैठ कर इख्तिलाफ राय को दूर कर सकते हैं। हरीश राव ने कहा कि केसीआर की क़ियादत में बीआरएस को मुल्क भर में वसात देने और मुस्तहकम करने के लिए हम सबको तैयार रहना चाहिए। हरीश राव ने कहा कि केसीआर ने पहली बार गुलाबी परचम नंगनूर में ही लहराया था, इसलिए गेट टुगेदर इजलास का इसी मुकाम पर इनेकाद किया गया। केसीआर की बदौलत आज सिद्दीपेट का नाम सारे मुल्क में जाना जा रहा है। उन्होंने माजी की सूरत हाल को याद करते हुए कहा कि एक वक्त ऐसा था जब मुसलसिल बरक़ी सरबराही एक ख़बर थी और आज एक वक्त है कि लम्हा भर के लिए बरक़ी कटौती एक ख़बर बन जाती है। कांग्रेस और तेलुगुदेशम के दौरे हुकूमत में रिश्वत देकर ट्रांसफार्मर हासिल किए जाते थे, मगर अब बिस्किट की तरह गली गली करिया ट्रांसफार्मर्स का जाल बिछा दिया गया है। 200 करोड़ रुपये खर्च करते हुए मुसलसिल 24 घंटे बरक़ी सरबराही की जा रही है। कालेश्वरम प्रोजेक्ट के जरिए 18,000 एकड़ अराजी को सैराब किया जा रहा है। रियासत में काम ज़्यादा होने की वजह से छत्तीसगढ़ से मजदूर काम की तलाश में तेलंगाना आ रहे हैं। हरीश राव ने कहा कि अब वो दिन दूर नहीं जब किसान भी कार नशीन हो जाएंगे। तेलंगाना में हल्दी बोर्ड और रॉयल कोच फैक्ट्री के क़याम से मोदी हुकूमत का इंकार। मरकज़ की बीजेपी हुकूमत रियासत में हल्दी बोर्ड और रॉयल कोच फैक्ट्री के क़याम के लिए तेलंगाना हुकूमत की दरख्वास्तों को मुसलसिल मुस्तरद करती जा रही है। रियासती हुकूमत निज़ामाबाद में हल्दी बोर्ड और काजीपेट में रॉयल कोच फैक्ट्री कायम करने के लिए मरकज़ी हुकूमत से कई बार दरख्वास्तें कर चुकी की है। बीआरएस मेंबरान पार्लियामेंट ने भी लोकसभा में इस सिलसिले में सवालात उठाए। चाहशुंबे के रोज़ बीआरएस के अरकान पार्लियामेंट वेंकटेश नेता, पी दयाकर, जी रंजीत रेड्डी और मुलुत कविता ने लोकसभा में निज़ामाबाद में हल्दी बोर्ड के क़याम के सिलसिले में मरकज़ी हुकूमत को दरपेश रुकावटों पर सवाल उठाया। तिजारत और सनात की मरकज़ी वज़ीर मुमलिक अनुप्रिया पटेल ने कहा कि स्पाइस बोर्ड एक कानूनी खुद मुख्तार इदारा है जो स्पाइस बोर्ड एक्ट 1986 के तहत कायम किया गया था। इस बोर्ड को 52 मसालों को फ़रोग़ देने की जिम्मेदारी सौंपी गई है, जिनमें हल्दी, धनिया और मिर्च भी शामिल है। इसलिए मुल्क में हल्दी बोर्ड या दीगर मसाले जात के लिए अलहदा मखसूस बोर्ड के क़याम की कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं है। ख्याल रहे कि 2019 के लोकसभा इंतख़ाबात में निज़ामाबाद से बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट डी अरविंद ने वोटर्स बिलखुसूस किसानों से वादा किया था कि वो मोदी हुकूमत के ज़रिए निज़ामाबाद में हल्दी बोर्ड का क़याम अमल में लाएंगे। इस तरह मरकज़ी वज़ीर रेलवे अश्विनी विष्णु ने वाज़ेह तौर पर कहा कि तेलंगाना में रॉयल कोच फैक्ट्री कायम करने की कोई तजवीज़ नहीं है। लोकसभा में बीआरएस के रुकन पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव ने के एक सवाल के जवाब में आया कि मरकज़ी हुकूमत का तेलंगाना में रेलवे कोच फैक्ट्री क़याम की कोई तजवीज़ है, जैसा कि एपी रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2014 में यकीन दहानी कराई गई थी। तो मरकज़ी वज़ीर ने जवाब दिया कि ऐसी कोई तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं है। उन्होंने बताया कि रेल कोच फैक्ट्री की मंजूरी हिंदुस्तानी रेलवे में रोलिंग स्टॉक, कोचेस, बोगी, वैगन वगैरह की ज़रूरत की बुनियाद पर दी जाती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि पहले से मंजूर शुदा फैक्ट्रियाँ मुस्तक़बिल क़रीब में हिंदुस्तानी रेलवे को रोलिंग स्टॉक की ज़रूरत को पूरा करने के लिए काफ़ी है। किसानों के लिए तेलंगाना की स्कीमात को पूरे मुल्क में नाफिज किया जाए, महाराष्ट्र किसान तंजीम का बयान। महाराष्ट्र के कई किसान लीडरों ने तेलंगाना के वज़ीर आला चंद्रशेखर राव को मकतूब रवाना करते हुए इनसे दरख्वास्त की है कि तेलंगाना में अमल की जा रही किसानों के मफादात वाली स्कीमात को पूरे मुल्क में नाफिज किया जाए।
کسانوں کی ایک ممتاز تنظیم شتکاری سنگٹھن کے لیڈروں نے کہا کہ انہوں نے مہاراشٹر سے متصل دیہاتوں کا دورہ کیا تاہم یہ معلوم کیا جا سکے تلنگانہ میں کیوں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ مہاراشٹر کے سرحدی دیہاتوں کے افراد نے تلنگانہ میں جن اسکیمات پر عمل آوری کی جا رہی ہے اس کی وضاحت کی۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کی بھی دورہ کیا گیا تاہم یہ معلوم کیا جا سکے کہ یہ واقعی ان اسکیمات پر عمل آوری ہو رہی ہے۔ اس تنظیم کے لیڈروں نے کہا کہ ان رہنماؤں نے کہا کہ ناندیڑ میں BRS کے جلسے کے بعد کسانوں کا اعتماد بڑھ گیا ہے۔ پرانے شہر کے 65% مسلم خاندان سودی قرض کے دلدل میں۔ پرانے شہر حیدرآباد کے 65% خاندان سودی قرض کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ انہیں 10% سود ادا کرنا پڑتا ہے۔ 38% مسلم خاندان جو سلم بستیوں میں رہتے ہیں وائٹ راشن کارڈ سے محروم ہے۔ 22% کے راشن کارڈ راشن کا استعمال نہ کرنے کی وجہ سے غیر کارکرد ہے اور 78% مختلف وجوہات جیسے آدھار، بایو میٹرک، پتے کی تبدیلی وغیرہ کی بنیاد پر مسترد کر دیے گئے ہیں۔ یہ انکشاف ہیلپنگ ہینڈ فاؤنڈیشن کے ایک حالیہ سروے میں کیا گیا جس کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مشتبہ عسکری ہیں۔ ماہ رمضان کے موقع پر کیے گئے سروے کے مطابق 15% بچے اسکول ڈراپ آؤٹ ہیں اور چائلڈ لیبر کے طور پر کام کرتے ہیں۔ 1/3 خواتین اپنے گھر کے گزارے کے لیے تنہا کام کرتی ہیں۔ ہیلپنگ ہینڈ فاؤنڈیشن نے 5000 مسلم خاندانوں کا سروے کیا جس کے مطابق وائٹ راشن کارڈ سے محرومی کی وجہ سے آسرا پنشن، راشن، ہیلتھ انشورنس، شادی مبارک، پکوان گیس سبسڈی اور ریاستی حکومت کی فلاحی اسکیمات سے فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ کووڈ کے بعد کے اثرات کا جائزہ لینے کے لیے کیے گئے سروے کے مطابق اپنے گھر چلانے کے لیے جدوجہد کرنے والی خواتین میں سے 43% بیوائیں ہیں، 22% مطلقہ اور 37% تنہا خواتین ہیں۔ 70% بچے پرائیویٹ اسکولز، 14% سرکاری اسکولز اور 7% مدارس میں پڑھتے ہیں۔ سروے کے مطابق مسلمان شہر کی آبادی کا 43% ہے، ان میں سے 60% سلم بستیوں میں رہتے ہیں، 74% کرائے کے مکانات میں اور 26% ذاتی مکانات میں رہتے ہیں۔ دوسری ریاستوں کے مقابلے میں حیدرآباد کے مسلمان دوسری ریاست میں جا کر کام نہیں کرتے۔ ہنرمند لیبر جیسے ٹیلرز، میکینکس، باورچی، پلمبرز، الیکٹریشینز، کارپینٹرز اور آٹو ڈرائیورز آبادی کا 22% حصہ ہیں، جبکہ غیر ہنرمند افراد روزانہ مزدوری کرنے والے 25% ہیں۔ خود روزگار سے وابستہ 8% لوگ ہیں۔ کنسٹرکشن اور ایگریکلچر، نان ایگریکلچر لیبر میں شہر یا بیرون شہر مسلمان نہ ہونے کے برابر ہے۔ یونیک آئیڈینٹیفیکیشن اتھارٹی آف انڈیا UIDAI کے ریجنل آفس حیدرآباد نے آج ایک نیا شکایت یکسوئی سینٹر کا آغاز عمل میں لایا، جہاں آدھار کارڈ ہولڈرز کے مسائل پر بھرپور توجہ مرکوز کرتے ہوئے ان کی فوری یکسوئی عمل میں لائی جائے گی۔ علاقائی دفتر حیدرآباد میں تلنگانہ، آندھرا پردیش، چھتیس گڑھ، اڈیشہ اور انڈمان نکوبار جزائر کے شہریوں کے لیے آدھار سے متعلق بھرپور خدمات فراہم کی جائیں گی۔ بتایا گیا ہے کہ روزانہ اوسطاً 200 لوگ اپنی شکایت کے ازالے کے لیے حیدرآباد کے علاقائی دفتر آتے ہیں۔ شکایت کی یکسوئی کا نیا مرکز مکمل طور پر ایئر کنڈیشن ہے اور آنے والے لوگوں کے لیے تمام بنیادی سہولتیں آراستہ ہے۔ بیٹھنے کے مناسب انتظامات، ویل چیئرز اور CCTV نگرانی سے لیس ہیں۔ اس مرکز کو خصوصی طور پر معذورین اور بزرگ شہریوں کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ UIDAI کے CEO ڈاکٹر سوربھ گارگ نے حیدرآباد علاقائی دفتر کی طرف سے دی جا رہی خدمات کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوششوں کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ تمام شعبوں میں آدھار کو اپنانے، اس کے استعمال میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور UIDAI اس کے تمام دفاتر آدھار کارڈ ہولڈرز کے مسائل کی یکسوئی کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملک بھر میں روزانہ اوسطاً 70 ملین آدھار معاملات کی تصدیق کی جا رہی ہے۔ حیدرآباد کے علاقائی دفتر کا پتہ یہ ہے: UIDAI علاقائی دفتر حیدرآباد، 6 منزل، ایسٹ بلاک، سورنا جینتی کمپلیکس، میتری ونم کے قریب، امیر پیٹ، حیدرآباد۔ ریسیپشن فون نمبر ہے 23739 اور ایک نمبر ہے 2373666 ہیلپ ڈیسک ای میل ID ہے roh.help@uida.net.in۔ تلنگانہ میں کووڈ کے 23 نئے معاملات۔ محکمہ صحت نے کہا ہے کہ ریاست میں 24 گھنٹوں کے دوران 23 افراد کووڈ سے صحت یاب ہوئے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں تلنگانہ میں کووڈ کے 23 نئے معاملات کا پتہ چلا، جس کے ساتھ ریاست میں کووڈ کے سرگرم معاملات کی تعداد بڑھ کر 152 ہو گئی ہے۔ محکمہ صحت نے کہا ہے کہ ریاست میں 24 گھنٹوں کے دوران 23 افراد کووڈ سے صحت یاب ہوئے ہیں۔ کووڈ کی ایک نئی شکل کے معاملات کے پھیلنے کی اطلاعات کے درمیان مرکزی اور ریاستی حکومت نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ چوکس رہیں اور کووڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے قوانین پر عمل کرے۔ تنزانیہ میں شہد کی مکھیوں کا حملہ، ورنگل کے شخص کی موت۔ تنزانیہ میں شہد کی مکھیوں کے حملے میں تلنگانہ کے ایک شخص کی موت ہو گئی۔
इस शख्स की शिनाख्त वरंगल ज़िले के धर्माराव पेट गाँव से ताल्लुक़ रखने वाले ब्रह्मचारी के तौर पर की गई है। वो तंजानिया में खेत में काम कर रहा था कि बुध की सुबह उस पर शहद की मक्खियों ने हमला कर दिया। शदीद ज़ख्मी ब्रह्मचारी को अस्पताल में दाखिल कराया गया, ताहम इलाज के दौरान इसकी मौत हो गई। खुले मुकाम पर नमाज की अदायगी, मजलिसी लीडर के खिलाफ लखनऊ में केस दर्ज। लखनऊ पुलिस ने कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से वाबस्ता उज़्मा परवीन के खिलाफ शहर के हुसैनगंज मेट्रो स्टेशन पर नमाज अदा करने की मुकदमा दर्ज कर लिया है। हुक्काम ने जुमेरात को इतला दी। ये मामला चारशंबे को इस वक्त सामने आया जब AMM लीडर ने अपने ट्विटर हैंडल पर नमाज पढ़ते हुए एक तस्वीर पोस्ट की। उन्होंने अपने पोस्ट में लिखा, अल्हम्दुलिल्लाह, लखनऊ विधानसभा के सामने असर की नमाज अदा की। अगर नमाज पर पाबंदी लगाई तो हम अपने मुल्क के हर हिस्से में नमाज पढ़ कर दिखाएंगे। हमारा मुल्क आज़ाद है, इसलिए मुझे आज़ादी से नमाज पढ़ने का हक़ है। डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस सेंट्रल जोन अपर्णा रजत को शक ने कहा कि उज़्मा ने फ़र्ज़ी तौर पर नमाज अदा करने की जगह को विधान भवन ज़ाहिर किया, जो गुमराहकन है। पुलिस ने परवीन के खिलाफ मुख्तलिफ दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज किया है। के बाहर और कार्रवाई की क्या बात है? देखिए, कार्रवाई हो ना हो तो मैं डरती नहीं हूँ कार्रवाइयों से, आप जानते ही हैं। मुझे कार्रवाई से डर नहीं लगता, क्योंकि मैं अपनी संवैधानिक राइट्स का इस्तेमाल करती हूँ। हमारा मुल्क आज़ाद है, हमारा देश आज़ाद है, हमारे देश की हर ज़मीन आज़ाद है। तो हमें हर तरह से अपने धर्म को फॉलो करने की भी आज़ादी है, क्योंकि हमारा संविधान ये कहता है कि आप आज़ाद हैं और आपको अपनी आज़ादी से अपना धर्म फॉलो कर सकती हैं। तो मैंने अपना सिर्फ धर्म फॉलो किया। मैं निकल रही थी, असर मगरिब का टाइम था, मैं रोज़े से थी और मेरी नमाज का वक्त हो रहा था। तो चाहे वो विधानसभा हो, चाहे वो मुख्यमंत्री आवास भी होता, तो मैं वहाँ भी नमाज पढ़ती। अगर वहाँ पर मेरी गाड़ी रुकती और मेरा टाइम हो रहा होता नमाज का, तो मैं मुख्यमंत्री आवास पर भी नमाज पढ़ती। तो मेरी ज़मीन आज़ाद है, मेरा देश आज़ाद है, मेरा उत्तर प्रदेश आज़ाद है, इसलिए मुझे आज़ादी से नमाज पढ़ने की इजाज़त है। और मैं किसी विवाद नहीं फैलाना चाहती थी। मैं ये नहीं चाहती हूँ कि कहीं विवाद हो, क्योंकि हमारा धर्म विवाद की इजाज़त नहीं देता। इस्लाम अमन का पैगाम है, सुकून का पैगाम है, मोहब्बत का पैगाम है, और ये पैगाम के साथ मैं चल रही हूँ। और मैं चाहती हूँ कि जिस तरह से लोग सोचते हैं कि इस्लाम जो है तालीम देता है झगड़े की, लड़ाई की, तो ये गलत सोच है। इस्लाम अमन की, मोहब्बत की तालीम देता है। लेकिन इससे पहले कई सारी नमाजें अदा करती हैं। विधानसभा वाली नमाज ही फोटो खींच के आपने सोशल मीडिया पे डाला, फिर वायरल होना। देखिए, मैंने खींच कर डाला तो मैं हमेशा, आप एक याद रखिए कि मैं जब भी कोई काम करती हूँ, चीजें करती हूँ, मैं हमेशा सोशल मीडिया पे वायरल करती हूँ उस चीज को। तो अगर मैंने इसको भी वायरल कर दिया तो उसे लेने की जरूरत ही नहीं है अलग उस पे। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि बस मेरी नमाज का वक्त था और मैं हर जगह नमाज पढ़ती हूँ। आपको शायद आज मैं यहाँ पर मैंने फोटो खींच के वायरल किया। मैंने अक्सर कई जगहों पर जमीनों पर नमाज पढ़ी। मैंने गोमती नगर में नमाज पढ़ी, मैंने इंदिरा नगर में नमाज पढ़ी, मैंने लखनऊ के हर कोने में नमाज पढ़ी। मुरादाबाद वाले मामले में आपने काफी कुछ लिखा भी, काफी कुछ बयान भी दिया और ये भी कहा कि हिंदुस्तान की हर सरजमीन पे हर जगह मैं नमाज पढ़ सकती हूँ। उसके बाद आपने ये नमाज अदा की। ठीक है, लेकिन आपकी बात भी सही अच्छी है। आप जिस तरह से निकाले, जिस एंगल से निकाले, मैं भी अपने एंगल से यही कहना चाहूंगी कि जिन्होंने वहां से बैठ के चैलेंज किया था, चैलेंजिंग दी थी कि ये कहना मैं इस तरह से ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, तो मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ, जिस तरह से आप अपने धर्म को फॉलो करने में आज़ाद हैं, हर सरजमीन पर अपना पाठ पूजा करते हैं और हर चीज़ से अच्छे से मनाते हैं। इंदौर के मंदिर में 25 भक्त कुएं में गिर पड़े। श्री रामनवमी के जश्न के दौरान हादसा, कई भक्त जख्मी। मध्य प्रदेश के इंदौर में श्री रामनवमी के मौके पर एक हादसा पेश आया। सनिया नगर के करीब पटेल नगर में वाक़ श्री बिलेश्वर महादेव जलीलाल मंदिर में क़दीम कुएं की छत गिरने से 25 से ज़्यादा लोग कुएं में गिर गए। इस वाक़े में 10 अफराद के ज़ख्मी होने की इत्तला है। पुलिस और NDRF के एहलकारों ने फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। इस वक्त मकामी लोग भी मुतासरीन को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। रेस्क्यू टीम कुएं में गिरने वाले अफराद को सीढ़ी की मदद से निकालने की कोशिश कर रही है। इश्तियाल अंगेज तकरीर करने के इल्ज़ाम में मलऊन राजा सिंह के खिलाफ मुंबई में मुकदमा दर्ज। हैदराबाद के गोशा महल का MLA मलऊन राजा सिंह के खिलाफ मुंबई में मुकदमा दर्ज किया गया है। नफरत अंगेज तकरीर करने पर यह मुकदमा दर्ज किया गया। मुंबई पुलिस ने 29 जनवरी को मुंबई मंगल हाट में मुनाकिदा एक प्रोग्राम में राजा सिंह के खिलाफ इश्तियाल अंगेज दिमाग करने पर IPC की दफ़ा 153A1 के तहत मुकदमा दर्ज किया है। इस जलसे में तकरीर की वीडियो की बुनियाद पर मुकदमा दर्ज किया गया। हैदराबाद पुलिस ने राजा सिंह को मुंबई में इसकी इश्तियाल अंगेज तकरीर पर नोटिस भी जारी किया। राजा सिंह जो PD एक्ट केस में जेल गया था को तेलंगाना हाईकोर्ट ने मशरूत ज़मानत पर रिहा किया था। हैदराबाद पुलिस ने राजा सिंह को मुंबई के जलसे में अदालती क़वायद की खिलाफ वर्जी करने पर नोटिस जारी किया और इससे इस मामले की वजाहत करने की हिदायत दी। शौहर ने बीवी पर चाकू से हमला करके कत्ल कर दिया। मामूली मसले पर हुई बहस और तकरार के बाद एक शख्स ने अपनी बीवी पर
چاقو سے حملہ کرتے ہوئے اس کا قتل کر دیا۔ یہ واردات تلنگانہ کے ضلع ورنگل کے سمبمپلی علاقے میں کل شب پیش آئی۔ مقامی افراد کے مطابق جگدیش نامی شخص نے اپنی بیوی راجیشوری پر بحث تکرار اور جھگڑے کے بعد چاقو سے حملہ کرتے ہوئے اس کا قتل کر دیا۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچی، جس نے اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کر کے جانچ شروع کر دی۔ جگدیش مفرور بتایا جاتا ہے، پولیس اس کی تلاش کر رہی ہے۔ جرمنی نے بھی راہل گاندھی کے معاملے پر تبصرہ کیا۔ امریکہ کے بعد اب جرمنی نے بھی کانگریس لیڈر راہل گاندھی کو عدالت سے سزا سنائے جانے کے بعد ان کی لوک سبھا رکنیت ختم کیے جانے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اس نے اس معاملے کا نوٹس لیا ہے اور اس معاملے میں وہ عدالتی معیار جمہوری اصولوں پر عمل کرنے کی توقع کرتا ہے۔ جرمن وزارت خارجہ کے ترجمان نے ایک بیان میں کہا، ہم نے ہندوستانی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی کی پارلیمنٹ کی رکنیت ختم کیے جانے کے واقعے کا نوٹس لیا ہے۔ ہماری اطلاع کے مطابق راہل گاندھی اس فیصلے کے خلاف عدالت میں اپیل کرنے کی پوزیشن میں ہے۔ اس کے بعد یہ واضح ہو جائے گا آیا فیصلہ برقرار رہے گا اور یا ان کی پارلیمانی رکنیت سے برخاستگی کی کوئی وجہ ہے۔ انہوں نے کہا، ہمیں امید ہے کہ عدالتی آزادی کے اصول اور بنیادی جمہوری اصول راہل گاندھی کے خلاف کارروائی پر یکساں طور پر نافذ العمل ہوگا۔ اس سے 2 دن پہلے ہندوستانی امور سے متعلق امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ویدانت پٹیل نے واشنگٹن میں ایک میڈیا بریفنگ میں راہل گاندھی سے متعلق ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا تھا، قانون کی حکمرانی اور عدالتی آزادی کا احترام کسی بھی جمہوریت کی بنیاد ہے۔ Politiker Rahul Gandhi zur Kenntnis genommen, ebenso wie die Suspendierung seines Parlamentsmandats. Nach unserer Kenntnis stehen Herrn Gandhi gegen das Urteil Rechtsmittel offen. Dann wird sich zeigen, ob dieses Urteil Bestand hat und ob die Voraussetzung für die Suspendierung des Mandats überhaupt gegeben ist. Wir erwarten, dass die Standards in Bezug auf die Unabhängigkeit der Justiz und demokratische Grundprinzipien auch für das Verfahren gegen Rahul Gandhi gelten. مفت آٹے نے لے لی 11 لوگوں کی جان، سابق وزیر اعظم عمران خان نے کہا، چوروں کی حکومت نے زندگی کو بنایا قابل رحم۔ پاکستان میں ان دنوں سیاسی اور اقتصادی بحران چھایا ہوا ہے۔ لگاتار بڑھ رہی افراط زر کی وجہ سے یہاں بھوکمری کی نوبت آ گئی ہے۔ عالم یہ ہے کہ تقریباً آدھے پاکستانی خاندانوں کو 2 وقت کی روٹی بھی نہیں مل پا رہی ہے۔ ملک میں نہ صرف آٹے بلکہ روزمرہ کی ہر چیزوں کی قیمتیں آسمان چھو رہی ہیں۔ اسے دیکھتے ہوئے حکومت نے سرکاری تقسیمی مراکز پر مفت آٹا دینے کا منصوبہ شروع کیا ہے۔ اس درمیان پاکستان کے عہدیداروں نے بڑا انکشاف کیا ہے۔ بدھ کو عہدیداروں نے بتایا کہ پاکستان کے صوبے پنجاب میں حالیہ دنوں میں سرکاری تقسیمی مراکز سے مفت آٹا لینے کی کوشش کے دوران خواتین سمیت کم از کم 11 لوگوں کی موت ہو گئی ہے۔ ملک کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI نے اس پر تنقید کی ہے۔ معلومات کے مطابق جنوبی پنجاب کے 4 اضلاع ساہیوال، بہاولپور، مظفر گڑھ اور اوکھارا میں مفت آٹا مراکز پر منگل کو 2 بزرگ خواتین اور ایک مرد کی موت ہو گئی۔ اتنا ہی نہیں، یہاں مفت آٹا حاصل کرنے کی کوشش کے دوران امڑی بھاری بھیڑ میں 60 دیگر زخمی بھی ہو گئے۔ ان کے علاوہ جن دیگر اضلاع میں موت کی اطلاعات ہیں، ان میں فیصل آباد، جہانیہ اور ملتان بھی شامل ہے۔ سابق پاکستانی وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف PTI نے ہلاکتوں اور اس منصوبوں کی مذمت کی ہے۔ سابق وزیر اعظم خان نے مفت آٹے کے مراکز میں بد انتظامی پر پاکستان مسلم لیگ نواز حکومت کی مذمت کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نقوی کو بھی معصوم لوگوں کی ہلاکت کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ انہوں نے کہا کہ چوروں کی حکومت نے عوام کی زندگی اجیرن کر دی ہے کہ وہ آٹے کا تھیلا لینے کے لیے مر رہے ہیں۔ اب دیجیے اظہار الحق کو اجازت، ملتے ہیں اگلے نیوز بلیٹن میں۔ دیکھتے رہیں تلنگانہ نیوز ٹوڈے۔ السلام علیکم، ہیلو، ہائے، آداب ایوری ون۔ دوستوں، میں آپ کا دوست شہباز خان، آپ دیکھ رہے ہیں TNT نیوز اور دیکھتے رہیے TNT نیوز۔ تھینک یو۔